अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 5वां महीना जुमादुल उला का 8 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में। ग़ज़वा-ए खंदक में सहाबा की क़ुरबानी। ग़ज़वा-ए खंदक में मुशरिकीन ने 10,000 का लश्कर लेकर मदीना का मुहाशरा कर रखा था। दोनों तरफ से तीर अंदाज़ी और पथराव करते हुए 2 हफ्ते गुज़र गए तो क़ुरैश ने तमाम फ़ौज को जमा करके हमला करने का मंसूबा बनाया। इत्तेफाक से एक मकाम पर खंदक की चौड़ाई कम थी तो अरब के मशहूर बहादुर अमर बिन अब्द उद्दा और उसके साथियों ने घोड़ों को ऐंठ लगाकर खंदक को पार कर लिया और मुसलमानों को 3 मरतबा मुकाबले के लिए ललकारा तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु मुकाबले के लिए आगे बढ़े। थोड़ी देर दोनों ने अपने अपने ज़ोर दिखाए। बिलाखिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको निपटा दिया। ये मंज़र देखकर मुशरिकीन पर रौब तारी हो गई और मुकाबले की ताब न लाकर भाग गए। हमले का ये बड़ा सख्त दिन था। कुफ़ार और मुशरिकीन की तरफ से नेज़ों और पत्थरों की बारिश हो रही थी। चुनाचे 1 महीने की तावील मुहाशरे के बाद अल्लाह ताला की गैबी मदद आई और ऐसी ठंडी और तेज़ हवा चली कि उनके ख़ीमे उखड़ गए। लश्करों में अफरा तफरी मच गई। मौसम की सख्ती, खाने पीने की क़िल्लत की वजह से वो मजबूर होकर भाग गए। 2वां क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, तो एक चमत्कार के बारे में। बकरियों के थानों में दूध भर आना। हज़रत अबू खिरसफ़ा ज़ंदरा बिन ख़ैशनहा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका था। मैं अपनी वालिदा और खाला की परवरिश में था। मैं जब बकरियां चराने जाता था तो मेरी खाला मुझसे कहती थी कि मोहम्मद के पास कभी मत जाना, वो तुझे गुमराह कर देंगे। लेकिन फिर भी मैं बकरियां लेकर घर से निकलता और बकरियों को चरने के लिए छोड़ देता और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में चला जाता और उनके बातें सुनता। जब मैं शाम को बकरियां लेकर वापस घर जाता तो मेरी खाला कहती कि बकरियों के थन क्यों खुश्क हैं, तो मैं कहता पता नहीं। दूसरे दिन भी यही कहा। तीसरे दिन भी मैं मामूल के मुताबिक बकरियों को छोड़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में गया और इस्लाम कबूल कर लिया और साथ साथ मैंने अपनी खाला का और मेरी बकरियों का मामला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बकरियां ले आओ। मैं लेकर आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब बकरियों के पेट और थानों पर अपना मुबारक हाथ फेरा और बरकत की दुआ फरमाई तो सारी बकरियां मोटी हो गई और थानों में दूध भर आया। जब शाम को मैं बकरियां लेकर घर आया तो खाला ने कहा क्या बात है, तो मैंने कहा रोज़ाना जहाँ चराता था आज भी वहीं चराया। लेकिन मैंने अपना वाक़या बयान करता हूँ। चुनाचे जब मैंने वालिदा और खाला के सामने सारा वाक़या बयान किया तो वो ख़ुद कहने लगे हमें भी मोहम्मद के पास ले चलो। मैं उनको ले गया तो दोनों ने इस्लाम कबूल कर लिया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की।
موجم کبیر 2513 کے ریفرنس میں سے۔ 3واں قصہ ایک فرض کے بارے میں۔ صحیح نماز پڑھنے پر معافی کا وعدہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 نمازیں اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہیں، جس نے ان کے لیے اچھی طرح وضو کیا اور ٹھیک وقت پر ان کو پڑھا اور رکوع اور سجدہ جیسا کرنا چاہیے ویسا ہی کیا، تو ایسے شخص کے لیے اللہ تعالیٰ کا پکا وعدہ ہے کہ وہ اس کو بخشش دے گا، اور جس نے ایسا نہیں کیا تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا کوئی وعدہ نہیں، چاہے گا تو اس کو بخش دے گا اور چاہے گا تو سزا دے گا۔ ابو داود 425 عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ سلام پھیرتے وقت گردن گھمانا۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دائیں اور بائیں جانب سلام پھیرتے ہوئے اتنا گردن گھماتے کہ آپ کے رخسار مبارک کی سفیدی نظر آ جاتی۔ صحیح مسلم حدیث 1343 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ اللہ کے خوف سے رونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 آنکھوں کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ ایک وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں پھوڑ دی گئی ہو، اور ایک وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں جاگ کر پھیرا دے، اور ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے رو پڑے۔ مستدرک 2430 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ نماز میں سستی کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر ان کے بعد ایسے لوگ آئے جنہوں نے نمازیں ضائع کر دی اور خواہشات کے پیرو ہو گئے، سو عنقریب وہ غے میں ڈال دیے جائیں گے۔ سورہ مریم 50/9 آیت میں ہے۔ سو کیا خلاصہ کرتے ہیں تو اس میں غے جہنم کی ایک گہری اور گندی وادی کا نام ہے، اور ضائع کر دینے کا مطلب یہ ہے کہ نماز میں سستی کرنا یا وقت نکل جانے کے بعد پڑھنا۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا چاہنے والا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو شخص دنیا کی فوری فائدہ ہی چاہتا ہے تو ہم جس کے لیے چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں، اسے یہیں پر جلدی دے دیتے ہیں، پھر اس کے لیے ہم نے جہنم بنا رکھی ہے جس میں وہ ذلیل اور خوار ہو کر داخل ہوگا۔ سورہ اسراء 18 آیات میں ہے۔ سو 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ کافروں کی حالت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کافر اپنی زبان کو 1 یا 2 فرسخ یعنی تقریباً 12 کلومیٹر تک زمین پر گھسیٹتے ہوئے چلے گا، لوگ اس کو رونڈتے ہوئے اس پر چلیں گے۔ ترمذی 2580 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ موعظت کے ذریعے علاج کا تو کیا دیکھیں گے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں سے کوئی بیمار ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم موعظت پڑھ کر اس پر دم فرماتے تھے۔ صحیح مسلم حدیث 5843 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ موعظت کسے بولتے ہیں تو قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس کو بولتے، سے موعظتین بولتی۔ آخری 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ اللہ کے ذکر سے غافل مت رہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مخاطب کر کے فرمایا، تم اللہ تعالیٰ کی پاکی، کلمہ طیبہ اور اللہ کی بڑائی بیان کرنے کو اپنے اوپر لازم کر لو، اور ان تسبیحات کو انگلیوں پر شمار کرو، کیونکہ ان سے قیامت کے روز سوال کیا جائے گا، اور یہ
اس عمل کی گواہی دیں گے، اور ان اذکار سے غفلت مت کرو ورنہ تم رحمت سے محروم ہو جاؤ گے۔ ترمذی 3583 یسیرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ بسپرآٹھ جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل بسپر 9 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔